अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तदरीस अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु में हम आपका खैर मक़दम करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। हरूफ मद्दा। हरूफ मद्दा तीन हैं: अलिफ मद्दा, या मद्दा, वाव मद्दा। अलिफ मद्दा की पहचान अलिफ से पहले ज़बर, या मद्दा की पहचान या साकिन से पहले ज़ेर, वाव मद्दा की पहचान वाव साकिन से पहले पेश। एक अलिफ की मिक़दार खींच कर पढ़ना, झटका नहीं देना, नाक में आवाज़ को नहीं लेके जाना। कड़ा ज़बर कायम मुकाम अलिफ मद्दा, कड़ी ज़ेर कायम मकाम या मद्दा, उल्टा पेश कायम मकाम वाव मद्दा। झटका नहीं देना यानी हरूफ मद्दा के रवा के आखिर में आवाज़ को झटके के साथ ख़त्म नहीं करेंगे। दुरुस्त अदायगी: बा अलिफ ज़बर बा, ता या ज़ेर ती, सा वाव पेश सू, बा ती सू। गलत अदायगी: बा ती सू। नाक में आवाज़ को नहीं लेके जाएंगे। दुरुस्त अदायगी: बा अलिफ ज़बर बा, ता या ज़ेर ती, सा वाव पेश सू, बा ती सू। गलत अदायगी: बा ती सू। बा अलिफ ज़बर बा, बा या ज़ेर बी, बा वाव पेश बू, बा बी बू। ता अलिफ ज़बर ता, ता या ज़ेर ती, ता वाव पेश तू, ता ती तू। सा अलिफ ज़बर सा, सा या ज़ेर सी, सा वाव पेश सू, सा सी सू। जीम अलिफ ज़बर जा, जीम या ज़ेर जी, जीम वाव पेश जू, जा जी जू। हा अलिफ ज़बर हा, हा या ज़ेर ही, हा वाव पेश हू, हा ही हू। जब अलिफ से पहले हर्फ मुस्तालिया यानी पुर हरफ आ जाए तो अलिफ को भी पुर पढ़ेंगे। खौ अलिफ ज़बर खौ, खौ या ज़ेर खी, खौ वाव पेश खू, खौ खी खू। दाल अलिफ ज़बर दा, दाल या ज़ेर दी, दाल वाव पेश दू, दा दी दू।
ذال ألف زبر ذال يا زير ذي ذال واو بيش ذو ذا ذي ذو را ألف زبر را يا زير ري را واو بيش رو را ري رو زا ألف زبر زا يا زير زي زا واو بيش زو زا زي زو سين ألف زبر سين يا زير سي سين واو بيش سو سا سي سو شين ألف زبر شين يا زير شي شين واو بيش شو شا شي شو صاد ألف زبر صاد يا زير صي صاد واو بيش صو صا صي صو ضاد ألف زبر ضاد يا زير ضي ضاد واو بيش ضو ضا ضي ضو طا ألف زبر طا يا زير طي طا واو بيش طو طا طي طو ضا ألف زبر ضا يا زير ضي ضا واو بيش ضو ضا ضي ضو عين ألف زبر عين يا زير عي عين واو بيش عو عي عو غين ألف زبر غين يا زير غي غين واو بيش غو غي غو فا ألف زبر فا يا زير في فا واو بيش فو
فو قاف ألف زبر قاف يا زير قي قاف واو بيش قو قي قو كاف ألف زبر كاف يا زير كي كاف واو بيش كو كي كو لام ألف زبر لام يا زير لي لام واو بيش لو لي لو ميم ألف زبر ميم يا زير ميم واو بيش مو مو نون ألف زبر نون يا زير نون واو بيش نو نو واو ألف زبر واو يا زير واو بيش وو ها ألف زبر ها يا زير واو بيش هو همزة ألف زبر همزة يا زير همزة واو بيش يا ألف زبر يا زير يا واو